लास्ट की 2 मिनट की वीडियो देखना न भूले। हमारी टीम की तरफ से आपको कुछ दिया जाएगा 100 करता हूँ अल्लाह हम सब के लिए अमल का रास्ता आसान करे। आखिर दावा यानी। तो हमारे पास कुरान पाक सबसे बड़ी दलील है, सबसे बड़ी। अगर काफिरों के पास कुरान पाक का कोई जवाब होता ना तो वो बदर में तलवारें लेके ना आते, कुरान का जवाब लेके आते। जवाब ख़त्म हो गया था तो उन्हें तलवार उठानी पड़ी थी। कुरान पाक सदाकत की दलील। हमारे यहाँ हुआ ये कि कुरान के कारी तो अल्लाह के फ़ज़ल से मौजूद हैं, हाफिज़ भी मौजूद हैं। अभी इंशाअल्लाह साहबज़ादा साहब की भी दस्तारबंदी होगी। कारी हैं, हाफिज़ हैं, आलिम हैं। ज़रूरत उन लोगों की है जो कुरान पाक से मोहब्बत करें, जो किसी कारी साहब से आके कहें मेरा दिल करता है आज आप मुझे सूरह मुल्क की तिलावत सुनाएं, मेरा दिल करता है सूरह रहमान पढ़ के सुनाएं। बड़ी अच्छी बात है, महफ़िलों में रुके आते हैं, बड़ी अच्छी बात है, सोहनी बात है। लोग फरमाइश करते हैं फ़लानी नात पढ़ो, लेकिन चलो कोई एक रुका आ जाए कि जनाब सूरह यासीन पढ़ो, कभी आ जाए, दिल करता है कभी आ जाए। आया नहीं वैसे अभी तक, कभी आया नहीं। आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? अच्छा, एक और मसला है, नकीब, ख़तीब, नात खां, मेरी तरह जो बंदा भी स्टेज पे आएगा वो आके कहेगा सारा कुरान हुजूर की तारीफ़ है। यही कहते हैं सारे ते सुनांदे शेर ने, भाई सारा कुरान बकौल तेरे हुजूर की तारीफ़ है तो पढ़ना चाह रहा है, फिर वो आए तो एक भी नहीं सुना रहा सारा कुरान। बल्कि अब तो अल्लाह खैर करे, मैं तो स्टेज पे परेशान हो जाता हूँ जब नकीबे महफ़िल को दौड़ धूप करता है ना बहुत ज़्यादा, भाग के उधर चले गए, भाग के इधर चले गए, माइक निकाल लिया, कहते परा परा हो जो मैं जुमला देने लगा। तो कई दफ़ा पूछने को दिल करता है तो जुमला देने लगा कि बम जलाने लगा है, बात कर जो करनी है। और जो बात तूने इतना ज़ोर लगा के की वो बड़े आराम से भी हो सकती थी। तो ये मिजाज नहीं संजीदा लोगों का, संजीदगी फ़िक्र हुस्न होता है ज़िंदगी का। मेरी बात की समझ आ रही है? और ये स्टेज वालों की गलती नहीं होती। हम जो सुनने सुनाने वाले हैं ना, मेरी हमेशा ये राय रही है कि नात पढ़ना भी बड़ा कमाल है, लेकिन असल तो सुनना कमाल है। इसलिए कि नात सहाबा पढ़ते थे और मदीने वाले महबूब सुना करते थे। तो जब समातें ज़्यादा मौसर होंगी, मुहज़्ज़ब होंगी, तो इंशाअल्लाह सुनने वाले भी उसी तरतीब से चीज़ों को मुरतब करेंगे। आम दाम बरसरे मतलब कुरान पाक हमारे पास दलील, और कुरान पाक में सचमुच हर चीज़ का हल मौजूद है। लेकिन उसके लिए जो कुरान पाक से प्यार करे, कुरान पाक से मोहब्बत करे। आप यकीन करें कि अब तो कई दफ़ा ना मुश्किल महसूस होता है कि किस तरह करके अल्लाह रसूल की बारगाह में जाएंगे। पीरों के आस्थाने, महफिलें, जलसे, फ़लाँ चीज़, हर शय ज़्यादा, तिलावत थोड़ी। यानी महफिल नात में एक बंदा सिर्फ कुरान पाक पढ़ने वाला कारी, वो भी शुरू में लगा दो, और 11 बंदे नात पढ़ने वाले। भैया आप ज़रूर नात पढ़े, पर कुरान तो असल है, कुरान तो कमाल है, कुरान तो एजाज है, और कुरान ही तो वो चीज़ है जिसे पढ़ पढ़ के मदीने वाले महबूब ने लोगों के दिलों का जंग दूर किया है। आप बगैर कुरान के कैसे इनकलाब बर्पा करेंगे? और अब बहुत सारे लोग हैं, वो आजकल एक जमात चली है ना जो कहती है सहाबा के सबसे बड़े मुहिब हम हैं। फिर एक और निकली है जो कहते हैं कि हमें ज़्यादा समझ आई है, इमाम हसन से भी ज़्यादा समझदार हैं, उन्हें ज़्यादा समझ आई है। और खुदा के बंदो, मेरे रसूल पाक की हर निस्बत अगर हुजूर की औलाद की बात हो तो मेरे इमाम कहते हैं तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, एक एक बच्चा हुस्न वाला। और किस बंदे में जुर्रत है, इतनी ताकत रखता है कि वो ये अकीदा फैलाए कि नबी पाक का कोई सहाबी ठीक नहीं? तुझे किसने ये इजाज़त दी है? अपने कद के मुताबिक बात करनी चाहिए। ये हुजूर के सहाबा हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक से लेकर सैयदना अमीर मुआविया तक। हुजूर का हर सहाबी आंखों की ठंडक होनी चाहिए, तभी अकीदा हसीन रहता है। ये जो कमज़ोरियाँ दिखाई जा रही हैं ये सिर्फ किताबों सुनना से, यानी लोग शेरों के ज़ोर पर अकीदे तगड़े करना चाहते हैं। शेर हमसे ज़्यादा कौन पढ़ेगा? हमें तो बीमारी है शेरों की। मैं समझता हूँ अच्छा शेर तो अच्छे अदब की अलामत होता है, लेकिन शेर है, अकीदा नहीं। अकीदा कुरान व हदीस है।
عقیدہ کتاب و سنت ہے. میری بات کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ آپ شعر پڑھ کے عقیدے کوئی مضبوط کریں گے؟ شعر وہ جو عقیدے کی تائید میں ہو. عقیدے کی اعلیٰ حضرت نے درجنوں آیات لکھی، حدیثیں لکھی، اور اس کے بعد شعر لکھا کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. تو یہ تائید میں ہے. بہرحال اس طرف جانا نہیں چاہتا. تو اصل ہمارے پاس قرآن پاک، اور قرآن کہتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، تمہیں وہ شانوں والی کتاب دی ہے جس میں شک کی گنجائش ہی کوئی نہیں، کوئی شک ہی نہیں، بے عیب لا ریب. قرآن مجید اپنی ایک الگ تازگی رکھتا ہے، ایک الگ حسن رکھتا ہے، وقار رکھتا ہے. اور حضور نے پتہ کیا فرمایا؟ مولا علی راوی ہیں حدیث کے، محبوب نے فرمایا میرا قرآن کبھی پرانا نہیں ہوگا، اسے جب بھی پڑھو گے نا، جتنی دفعہ بھی پڑھو گے نا، جس رنگ میں بھی پڑھو گے نا، جس ٹائم بھی پڑھو گے نا، تمہیں نئی تازگی عطا کرے گا. اللہ نے توفیق دی ہے، کئی دفعہ گزرے ہیں، قرآن مجید کے ترجمے اور تفسیر کو دیکھا ہے. لیکن آج بھی جب دوبارہ پڑھتے ہیں نا کسی تفسیر کو، تو ایک ہی آیت نئے نئے معنی دینا شروع کر دیتی ہے، نئے نئے مفاہیم، نیا نیا حسن، نئی نئی جاذبیت. قرآن پاک پڑھیں، قرآن پاک سے دلچسپی پیدا کریں، قرآن مجید کے ترجمے کو سمجھیں، قرآن مجید کی تفاسیر کو دیکھیں، اپنی دلچسپیاں قرآن پاک کے ساتھ مضبوط کریں. صحابہ کیا کرتے تھے؟ حضرت سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید بڑا سونا پڑھتے تھے. ہر بندہ ہر کام نہیں نہ کر سکتا. حضرت عمر فاروق، علم کا یہ حال ہے کہ حضور فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھی ہے، خواب میں دودھ پی رہا تھا اور اتنا دودھ میں نے پیا کہ میرے ناخنوں میں بھی سفیدی آ گئی. فرمایا پھر جو بچ گیا میں نے خواب میں عمر کو دے دیا. یا رسول اللہ اس کا معنی کیا ہے؟ فرمایا اس کا معنی علم ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کو حضور کے علم کی خیرات عطا کی. اتنے بڑے عالم ہیں، لیکن حضرت عمر بڑے کھلے دل سے کہتے تھے بھئی قرآن ابی بن کعب سونا پڑھتے ہیں، لہذا تراویاں یہی پڑھائیں گے. وہ تراوی کی امامت کرتے تھے. ہر بندے میں ہر خوبی نہیں ہوتی، اور کسی کی خوبی کو تسلیم کرنا یہ بہت بڑے انصاف کی بات ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری قرآن پاک سونا پڑھتے تھے، تو کبھی ملاقات ہوتی تو حضرت عمر کہتے ابو موسیٰ یار ذرا مجھے میرے رب کی یاد تو دلا دے. تو وہ کہتے حضور آپ کو کوئی رب بھولا ہوا ہے؟ فرمایا ذرا یاد تو دلا. پھر وہ قرآن پاک پڑھتے، اور جب وہ قرآن پاک پڑھتے تو حضرت عمر روتے. قرآن مجید کے ساتھ اپنی دلچسپیاں، اپنا مزاج. مفسرین نے لکھا ہے کہ صحابہ جب ایک دوسرے سے ملتے تھے نا تو السلام علیکم کے بعد سورہ عصر کی تلاوت کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کی چیزوں کو، بنیاد اور اساس کو جمع کر دیا. اپنا ذوق قرآن پاک کے ساتھ. دیکھیں یورپ میں تھوڑے دن پہلے میں ایک آرٹیکل دیکھ رہا تھا. اب لڑکے اور لڑکی کو شادی سے پہلے باقاعدہ کورسز کرائے جاتے ہیں، موٹیویشنل اسپیکر کے پاس لے جایا جاتا ہے، کیونکہ وہاں مزاج ہے اکیلے رہنے کا، تنہا رہنے کا، تو شادیاں زیادہ چلتی نہیں، کسی کو برداشت ہی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں پہلے انہیں کورس کرا لو 2-3 ہفتے کا، انہیں سکھا لو کسی کو برداشت کیسے کرنا ہے. ویسے آج کل ہمارے ہاں بھی برداشت کوئی زیادہ کوئی نہیں. ہمارے بچے بھی جب سے موبائل آیا ہے نا، وہ بھی کوئی کونے ڈھونڈتے ہیں. چلو بچیاں نو کیا کھڑا ہے، سیانے بھی آندے نے بھئی نہ ہی کوئی کام دسو سانو. سمجھدار ترین بندے کئی دفعہ کہتے ہیں بچیاں دی خواہش ہے جی پیر صاحب ایک فوٹو کھچنی. میں کہا بچیاں دی ہے نا، تسی تے سائڈ تے ہو نا بچوں، آپ کدھر آ گئے بیچ میں؟ تو بچوں کی خواہش ہے. یعنی وہ جو خاص رغبت ہم نے موبائل سے پیدا کر لی، تو پھر بندہ تنہائی پسند ہوتا ہے، کسی کے ساتھ وقت نہیں گزار سکتا، مشکلات ہوتی. اب کتابیں لکھی جاتی ہیں زوجین کے حقوق پر، لیکچر دیے جاتے ہیں. میں کہتا ہوں ساری دنیا کے ماہر نفسیات کٹھے کرو اور سارے لیکچر ایک جگہ پہ، اور قرآن مجید کا ایک جملہ ایک جگہ پہ. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. اللہ فرماتے ہیں مرد عورت کا لباس ہے، عورت مرد کا لباس. یہ آپ لے لیں، آپ نکال لیں جتنے لوگ بھی ہیومن رائٹس پہ بات کرتے ہیں، جتنے لوگ بھی آپ کو زوجین کے مسائل سکھاتے ہیں، جتنے بھی، یہ ایک جملہ کہ مرد عورت کا لباس ہے، عورت
اس سے بڑی بات مل نہیں سکتی آپ کو. 3 باتیں مفسرین نے لکھی، زیادہ لکھی ہیں، میں 3 عرض کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں ایک تو بات یہ ہے کہ بندہ جتنا مرضی بھی سونا ہونا، لباس نہ ہونا پہنا ہوا تو بدصورت لگتا ہے. لباس شخصیت کا آئینہ دار ہے. وہی بندہ دیکھیں نا، میں کسی کی بات نہیں کرتا، میں پرسنل ذاتی طور پہ محسوس کرتا ہوں کہ میں ننگے سر بیٹھا ہوں نا، خالی ننگے سر، تو مجھے کئی دفعہ بچے بھی کہہ دیتے ہیں کہ بابا ٹوپی کدھر ہے. اور اگر آپ ٹوپی پر امامہ رکھتے ہوں، آپ کا اعزاز اور ہے. لباس سے انسان حسین ہوتا ہے، بغیر لباس کے نہ مہذب ہوتا ہے، نہ حسین ہوتا ہے، نہ شائستہ ہوتا ہے. اللہ نے کہا کہ تنہا تنہا زندگی کیسے گزارو گے؟ مرد عورت کا لباس ہے، عورت مرد کا لباس ہے. یہ ازدواجی زندگی تمہیں سجائے گی، تمہارے ہاں اولاد ہوگی، تمہارے رشتے بڑھیں گے، سسرال کے میکے کے رشتوں میں وسعت آئے. پھر دوسری بات مفسرین نے لکھی، مرد عورت کا لباس ہے. عورت آپ کو سردیوں میں بھی لباس کی ضرورت ہوتی ہے اور گرمیوں میں بھی لباس کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی اگر آپ شدید گرمی میں بھی باہر نکلیں گے تو کوئی آپ سے کہے گا او کپڑا رکھ لے وہی سرتے. اس کا مطلب ہے لباس گرمی سے بھی بچاتا ہے اور سردی میں تو پھر ضرورت ہے ہی. تو یہ جو میاں بیوی ہوتے ہیں نا، یہ بھی ایک دوسرے کو دکھوں سکھوں سے بچاتے ہیں. یہ بھی گہرائی میں آپ اتر کے دیکھیں تو یہ ڈھارس بندھاتے ہیں ایک دوسرے کے لیے، یہ آسانی کا باعث بنتے ہیں. اور تیسری بات، جسم کے اوپر جتنے بھی داغ دھبے ہوں نا، لباس سے چھپ جاتے ہیں. سارے عیب لباس چھپا دیتا ہے. میرے رب نے کہا عورت تیرا لباس ہے، تو عورت کا لباس ہے، وہ تیرے پردے رکھ لے گی، تو اس کے پردے رکھ لینا، چھپ جائیں گے. تو آپ قرآن مجید کو پڑھیں گے. یہ میں نے صرف گھر کا ایک ذاتی مسئلہ جس کی ہر ایک کو ضرورت ہے وہ قرآن پاک سے آپ کی خدمت میں عرض کیا. آپ قرآن پاک کو پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں. آپ میرے پاس ایک صاحب آئے تھے، کہنے لگے میں اخلاقی بلندی چاہتا ہوں لیکن قرآنی اخلاق سے. میں نے کہا تو صرف سورۃ حجرات کی تلاوت کر، اس کو سمجھ لے جا تو ایک سورت پڑھ، تجھے اندازہ ہو جائے گا کہ کتنے بلند اخلاق کی قرآن بات کرتا ہے. آخری گزارش جو آپ سے کرنی ہے، آپ میری بات پر زیادہ توجہ دیں گے. قرآن پاک خالی بھی پڑھا جائے نا تو رحمت کا نزول ہوتا ہے. یعنی ایک حرف پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں. اور حضور نے وضاحت کر کے کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، فرمایا الف ایک ہے، لام دوسرا ہے، میم 30 نیکیاں ملتی ہیں. آپ کی میں بات نہیں کرتا، لیکن چند ایک لوگ جن کو میں زیادہ قریب سے جانتا ہوں، جہاں مجھے زیادہ، میں خاص اپنے دوستوں کو اکیلے میں بھی گزارش کرتا ہوں کہ یار مجھے لگتا ہے کہ تجھے کئی مہینے ہو گئے تو نے قرآن پاک نہیں دیکھا. میرے حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ مریدوں سے کہتے تھے قرآن دی ضرور کھولنا. اور ایک صاحب ایسے تھے کہ جو بڑے سخت مصروف رہتے تھے، تو حضرت صاحب ان کو فرمانے لگے نہ بھی نہ کبھی بڑا کم ٹائم ہو نا، پڑھنے کا موقع نہ بھی ہو، تو سویرے ایک دفعہ نماز کے بعد اس کی زیارت کر لینا. قرآن پاک سے رحمت کی شعائیں نکلتی ہیں. قرآن پاک کے ساتھ اپنی دلچسپیاں، یعنی سویرے سویرے نا میری والدہ، آپ کو پتہ ہے دیہاتوں میں سب نے بھینسیں رکھی ہوتی تھی، تو اماں جی یعنی وہ سویرے اٹھ کے دودھ رڑک کے اور پھر وہ جب مصلی بچھاتی تھی، تب میں سمجھتا تھا کہ یہ تکلفات ہیں، چونکہ جب بندہ پڑھ دیتا ہے نا پھر اسے گنجائشوں کا بھی پتہ چل جاتا ہے. میں سمجھتا تھا یہ تکلفات ہیں کہ وہ پہلے کپڑا مصلی بچھاتی، پھر پیالے میں پانی لا کے پاس رکھتی، پھر وہ جناب اس پہ پڑھنا شروع کرتی، پھر وہ ریل، اور پھر ریل کے یہ جو حافظ ہوتے ہیں نا ہمارے، یہ پھر زیادہ نہیں چومتے قرآن پاک کو، ان کے پاس ہوتا ہے نا ہر وقت، لیکن وہ پرانے بندے وہ شنیل کا غلاف، پھر اسے کھولنا، پھر اسے چومنا، پھر سینے سے لگانا، یہ ساری چیزیں ان کے پیش نظر رہتی. اماں جی نا وہ نماز پڑھ کے قرآن پاک کے کوئی 2-1 رکوع پڑھ کے پھر آواز دیتی، وہ تسی اجے بھی ستے ہو.
मैं दुध भी रिड़क लिया, नमाज भी पढ़ ली, सबक भी पढ़ लिया, उठ जाओ ना, अब तो टाइम थोड़ा रह गया नमाज का। ये आप यकीन करें, मेरे से बुज़ुर्ग नाराज़ ना हो जाएं, लेकिन बच्चों को नमाज की तकरीर ना सुनाओ कि पुत्र नमाज पढ़नी चाहिए ना, तकरीर ना सुनाओ। तकरीरें बाहर चलती हैं, घर में नहीं चलती हैं, घर में अमल चलता है। बच्चों के सामने नमाज पढ़ो, बच्चों के सामने कुरान पाक पढ़ो, अपनी औलाद को आदी करो किताब और सुन्नत का। सारा दिन गप्पें, सारा दिन बातें, घर में भी तबसरे, टेलीफोन पे गपशप, इसने तो नफ्सियाती कमज़ोरी पैदा कर दी है कौम में। अपने घर के अंदर चलन पैदा करें कुरान पाक का, कुरान पाक से प्यार हो। वो एक दफ़ा ना, ये ज़िला शेखुपुरा के किसी गांव में एक आड़ती था, ये मंडी में आड़त, वो पुरानी बात है पाकिस्तान बनने से पहले की। वो सादा सा बंदा था, दाढ़ी रखी थी, 5 वक्त नमाज पढ़ता था, तो फौत हो गया, आड़त करता था, तो उसकी कब्र से खुशबू आने लग गई। ये तो कभी किसी पीर दी कब्र च आउंदी तो फिर कोई मुंडिया ने वटत करनी सी पीरां दियां ने, फिर तो कमाल हो जाना था। अल्लाह खैर फरमाए, इल्ला माशाअल्लाह। फिर कोई कहानी, कोई करामत इधर उधर से जोड़ जाड़ के भी लोग बना लेते हैं। लेकिन वो सादा आदमी था, कब्र से खुशबू आने लग गई, शोर पड़ गया, लोग जमा हो गए। बंदे ना आहिस्ता आहिस्ता वो इद्दत ख़त्म हुई तो उसकी खातून से कहने लगे कि मसलन वो अंगूठा छाप बंदा था, साइन भी नहीं करने आते, कब्र से खुशबू, आखिर कोई तो अमल होगा। कहने लगी उसे ना कुरान पाक से बड़ा प्यार था, पढ़ा हुआ नहीं था, तो हर रोज़ वज़ू करके ना दिन में 2 वक्त कुरान पाक खोलता और फिर उस पर लाइनों पे उंगलियां रख रख के चलाता, रो के कहता मालिका गलती हो गई है, मैनू पढ़ना चाहिए सी। अल्लाह तू जो भी आखे है साची आखे है, तेरा कलाम बड़ा सच्चा है, मालिक तू बड़ा करीम है, तू मेरे वास्ते खैर दियाँ गल्लां की थी। कहते वो कुरान पाक से बड़ा प्यार करता था, बीमारी, तंदुरुस्ती, सफ़र, हज़र, कुरान से बड़ा प्यार किया। लोग समझ गए यही तो वजह है कि कब्र की मिट्टी से भी खुशबू आ रही है। अच्छा, मैं बाज़ जगहों पे मुझे ज़िंदगी में ऐसे भी तजर्बात हुए कि यार ये अल्लाह की किताब है। मैं जहाज़ में बैठा था तो मोबाइल पे मैंने कुरान शरीफ खोल लिया, मैंने कहा चलो इतनी देर की फ़्लाइट है, कुछ पढ़ते हैं। तो एक मेरे दिल में बदगुमानी आई। कभी कभी पगड़ी दाली वाला बंदा मेरी तरह, अल्लाह माफ़ करे, समझ लेता है ना नेक भी मैं ही हूँ, ये भी कभी कभी बदगुमानी आ जाती है। तो मैं वो तिलावत कर रहा था तो मेरे दिल में ख्याल आया, यार देखो सारे लोग कानों में टूटियाँ लगाई हैं, गप्पे लगा रहे हैं, कुरान पाक पढ़ लेना चाहिए था। तो एक नौजवान, उसने ना बाल पीछे यहाँ रबड़ डाली हुई, औरतों की तरह, पैंट शर्ट बड़ी दाढ़ी और बड़ा जदीद फैशन का उसका स्टाइल। तो मेरे साथ जो सीटें थी उन पे वो बैठ गया और फिर उसने फाइलों के अंदर से सूरत यासीन निकाल ली। और जब उसको मैंने तिलावत करते देखा ना, तो मैंने दिल ही दिल में माफ़ी भी मांगी अल्लाह से। और फिर मेरे दिल में ये भी ख्याल आया कि ये अल्लाह का कुरान है, मौलवी, वो कारी साहब, हाफ़िज़ साहब, वो फ़लाँ साहब, अपने जैसे लोगों से, नेक लोगों की बात नहीं कर रहा। वो तू ना पढ़े तो तू क्या समझता है, कोई पढ़ता ही नहीं। ये तो अल्लाह का कुरान है, ये पढ़ा जाता था, पढ़ा जाता है और क़यामत के बाद भी पढ़ा जाता रहेगा। पता नहीं अल्लाह ने, यानी अगर मैं और आप नहीं पढ़ेंगे तो ये मोहताज नहीं, किस किस से रब पढ़वा रहा है, कौन कौन पढ़ रहा है, किस किस तरह लोग पढ़ रहे हैं। तो कुरान पाक से मोहब्बत करें। आज ज़ोर के बाद पढ़ लेंगे को 2-2 4-4 आयतें। चलो मैं कदों आके हाथ खड़े करो या कसम चुको, तुसी नीयत भी नहीं पे कर दे, थोड़ा सा पढ़ लेंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा 2-3 दिन मेरे कहने पे पढ़ें आप, 2-3 दिन, सिर्फ लंबा नहीं। मेरा ये तजर्बा है, जो बंदा सुबह सिर्फ 2 दिन अलार्म से उठे ना नमाज के लिए फजर में, तीसरे दिन खुद ब खुद आँख खुल जाती है। अल्लाह ने ना ये दिमाग का कंप्यूटर इस तरह का बनाया है कि नींद भी इसमें फिट होती है, कितने से इतने बजे तक सोना है। तो अगर आप फिट कर लेंगे ना कि मैंने नमाज में उठना है, फिर तिलावत करनी है, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी आँख खुला करेगी। If your wallet looks like a snack box, you're living on the edge. अगर आपके पास बैंक अकाउंट है तो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर नहीं है तो मेरी बात जरूर सुनो। मुझे भी कभी बैंक अकाउंट खुलवाने में काफी परेशानी होती थी।
ऑनलाइन शॉपिंग, किसी को पैसे भेजने या जेब में पैसे ना होने की प्रॉब्लम मुझे भी आपकी तरह होती थी, लेकिन अब नहीं। हम आपके लिए एक इजी सोल्यूशन लेकर आए हैं। एपी सोच रहे होंगे बैंक अकाउंट क्यों नहीं खुल रहा, पैन कार्ड की वजह से ना? तो चिंता मत करो, क्योंकि हमारी टीम आपकी पूरी मदद करेगी पैन कार्ड से लेकर यूपीआई सेटअप तक। और यह सब सिर्फ 3000 रुपये में नहीं, बल्कि बिल्कुल मुफ्त। जी हां, सिर्फ आपको पैन कार्ड का पैसा देना होगा, जो सिर्फ 107 रुपये है। अगर आप बाहर से करेंगे तो 4, 5 चक्कर और 300 रुपये लगेंगे, लेकिन हम सिर्फ 107 रुपये में घर बैठे बैठे आपका पैन कार्ड रेडी कर देंगे। और सबसे बड़ी बात, पहले पैन कार्ड रेडी होगा, उसके बाद आपको पैसा देना होगा। आपका कीमती वक्त और पैसे दोनों बचेंगे। तो जल्दी करें, ये ऑफर जल्दी क्लोज होने वाला है। व्हाट्सएप करें इस नंबर पर या डिस्क्रिप्शन की लिंक पर क्लिक करें। कुछ डाउट है तो भी मैसेज करें। खुदा हाफिज।